वेलकम बैक, खुश आमदेद और सुबह बखैर। और सुबह बखैर कहते हैं जब, तो और बखैर कहने के बाद अच्छी अच्छी खबरें जब आपके सामने आती हैं, और ख़ास तौर से स्पोर्ट्स के हवाले से। जब स्पोर्ट्स का नाम आता है तो खुशी खुद ब खुद हमारे सामने आती थी, लेकिन स्पोर्ट्स में अगर किसी ने गोल्ड मेडल लिया हो और वो भी पाकिस्तान का नाम जो है वो सर बुलंद किया हो, तो उससे और ज़्यादा खुशी होती है। तो इसी तरह की एक पर्सनैलिटी जिनसे मैं आपको मिलवाऊंगी, हमारे साथ होंगी पाकिस्तान की महानूर अली, जिन्होंने सिंगापुर जूनियर ओपन स्क्वाश चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीत लिया। महानूर ने सेकंड सीड चीन की फेंग चेन को शिकस्त दी और पाकिस्तानी खिलाड़ी की जीत का स्कोर जो है 11-6, 11-7 और 11-4 रहा। महानूर ने इससे कबल ऑस्ट्रेलियन जूनियर ओपन में भी गोल्ड मेडल जीता है। और खाली यही नहीं, महानूर से मेरी पहले भी बात हुई तो उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने तकरीबन 14 गोल्ड मेडल जो हैं वो अब तक जीत चुकी हैं, और क्या क्या उनकी अचीवमेंट्स हैं ये जानेंगे। और इनके और भी बहन भाई जो हैं वो इसी फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने क्या अचीवमेंट की ये भी सब हम जानेंगे महानूर से। और महानूर के साथ साथ उनके जो फादर हैं वो भी हमारा साथ देंगे इस प्रोग्राम में, मोहम्मद आरिफ साहब। इनसे मिलते हैं और बात करते हैं, बाकी डिटेल वो आप लोगों को देंगे, और जो ये खुशी की खबर है आपसे वो खुद शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम महानूर एंड आरिफ साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है, खैरियत है। पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया, और इतनी अच्छी खबर जो अभी मैंने अपने नाजरीन को दी है, मैं चाहूँगी कि महानूर आप खुद जो है इस न्यूज़ को जो है हमें बताएं, और सब लोग सुनना चाहते हैं आपकी ज़ुबान से कि आपने किस तरह ये गोल्ड मेडल जो है अचीव किया। मेरा नाम महानूर अली है। मैं अभी रिसेंटली लायन सिटी जूनियर ओपन सिंगापुर में गोल्ड मेडल लाई हूँ पाकिस्तान के लिए, और अंडर 13 कैटेगरी में। तो मैं प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी रही हूँ, क्योंकि मैंने टॉप सीड को हराया, सेकंड सीड को हराया और थर्ड सीड को हराया। अनसीडेड प्लेयर थी मैं। तो ये बहुत एक अच्छी न्यूज़ है, और मेरे लिए पूरे पाकिस्तान की। अच्छा महानूर, अभी मैंने नाज़रीन को बताया कि तकरीबन आपने 14 गोल्ड मेडल लिए हैं, तो आप जब पहला आपको गोल्ड मेडल मिला और अब जो ये 14 नंबर है इसका, तो आपकी क्या फीलिंग्स हैं? मैं बहुत खुश हूँ कि मेरी गोल्ड मेडल कलेक्शन में और आगे आ रही है। जब मैंने अपना पहला लिया तो वो था केपी जूनियर। इस टाइम मैं अंडर 11 खेल रही थी, और इंटरनेशनल मैंने पहला लिया था मलेशिया में, जो पेनांग जूनियर ओपन था। तो वो जीत के मेरा पहला इंटरनेशनल इवेंट था, मैं वो जीती, और मैं एशियन नंबर 1 बन गई अंडर 11 में। सही। अच्छा, आपके वालिद साहब हमारे साथ ही हैं तो उनसे बात करते हैं। आरिफ साहब, आपसे जानना चाहूँगी, माशाल्लाह से इतनी बिग अचीवमेंट है, और एक नहीं कई बार आपकी बेटी जो है वो गोल्ड मेडल लेके आई। थोड़ा अपनी बेटी के बारे में बताइए और अपने और बच्चों के बारे में बताइए, कि मुझे जहाँ तक याद पड़ रहा है 3 आपकी बेटियाँ और 1 बेटा, सभी जो है इसी फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। क्या कहेंगे आप? जी, महानूर अली तकरीबन 5 साल से खेल रहे हैं। बिल्कुल छोटी बच्ची थी जब मैं इसको रोजाना स्क्वाश कॉम्प्लेक्स लाना ले जाना करता था। और इसके बाद 3 साल पहले जब इसने केपी जूनियर में गोल्ड मेडल लिया, तो उसके बाद इसके फतवात का सिलसिला शुरू हुआ, और फिर उसके बाद हम कराची आए। कराची में फिर ये वहां से गई है मलेशिया में पहले इसने अपना इंटरनेशनल गोल्ड मेडल लिया। फिर उसके बाद हम इंग्लैंड गए, इंग्लैंड में भी इसने स्कॉटिश जूनियर ओपन में गोल्ड मेडल लिया। फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलियन जूनियर में गोल्ड मेडल लिया, और अभी हम सिंगापुर में जो एशियन जूनियर सुपर सीरीज होती है उसमें इसने गोल्ड मेडल लिया। इसके लिए बहुत मेहनत कर रही है। सुबह हम 6:30-7 बजे स्क्वाश कोर्ट चले जाते हैं तकरीबन, फिर वापसी हमारी 2-3 बजे होती है। सारा दिन ये प्रैक्टिस करती है, 5-6 घंटे नॉन स्टॉप ये प्रैक्टिस करती है। और इसके साथ मेरी 2 और बेटियां हैं, महविश अली जो कि पाकिस्तान वुमेन सीनियर नंबर 1 है और अंडर 19 नंबर 1 है, और उसने भी 22 गोल्ड मेडल ले चुकी है। और जबकि दरमियानी बेटी है सैरिश अली, जो कि अब तक 9 गोल्ड मेडल ले चुकी है और पाकिस्तान अंडर 15 नंबर 1 है। तो मेरी तीनों बेटियां बहुत मेहनत कर रही है, और माशाल्लाह से पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही है, और इंशाल्लाह मुस्तकबिल में भी ये पाकिस्तान का नाम रोशन करेगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। महानूर से बात करना चाहूंगी। महानूर, मुझे ये बताएं, अभी आपके वालिद साहब ने बताया कि आपकी जो दूसरी बहन है उन्होंने ऑलरेडी 22 गोल्ड मेडल वो जीत चुकी हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उनके साथ जो है इस वक्त रेस में लगी हो कि मुझे भी इतने ही गोल्ड मेडल लेने हैं, आगे से आगे बढ़ना है? क्या कहेंगी? ऐसी ही बात है, वो बहुत अच्छा खेलती है दोनों, और इस टूर्नामेंट में भी वो प्लेट इवेंट का फाइनल जीती है, क्योंकि उनकी रैंकिंग नहीं थी एशिया में, कि हम लोगों ने टूर्नामेंट्स नहीं खेले,
اور اس ٹورنامنٹ کے لیے ہمیں بارٹ فاؤنڈیشن بلقیس اینڈ عبدالرزاق داؤد فاؤنڈیشن نے اسپانسر کیا، تو ہم لوگ آج جیتے. اور وہ ان دونوں کی رینکنگ اتنی اچھی نہیں تھی، تو وہ لوگ اچھا کھیلے، بہت اچھا کھیلے، لیکن ان کا ٹاپ 5 پلیئر سے پہلا ہی میچ آ گیا تھا. پھر بھی وہ پلیٹ ایونٹ کا فائنل جیتے، تو میں ان کے لیے بہت خوش ہوں. اور میں چاہتی ہوں کہ ہم تینوں ایک ساتھ چلیں اور گولڈ میڈل جیتتے رہے آگے بھی انشاءاللہ. صحیح. عارف صاحب، یہاں پہ آپ سے پوچھوں گی میں کہ یہاں ہم دیکھتے ہیں پاکستان میں اسپورٹس کے اتنے مواقع نہیں ہیں، خاص طور سے لڑکیوں کے لیے. بوائز کے تو چلیں کہیں نہ کہیں وہ جو بھی ان کی خواہش ہوتی ہے، جو ان کا گیم ہوتی ہے، اسے وہ باہر جا کے کر لیتے ہیں، لیکن بچیوں کے لیے جو ہے مواقع اس طرح نہیں ہے. اور پھر آپ لوگ خاص طور سے پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں دوسرے ممالک میں جا کے، اور یہی نہیں کہ خالی کوئی آس پاس کے آپ ممالک میں گئے ہیں، بلکہ آپ برطانیہ تک ہو کے آئے ہیں. تو مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو ٹیمیں ہیں یا اسپورٹس کی جو سوسائٹیز ہیں، آرگنائزیشنز ہیں، وہ کبھی سپورٹ کرتی ہیں آپ لوگوں کو؟ نہیں جی، پاکستان میں پاکستان سپورٹس بورڈ تقریباً یہ 3 سال ہو گئے ہیں، میرے بچے مسلسل جیتتے آ رہے ہیں، اور نہ کبھی ہمیں کوئی موٹیویشن دی، نہ کبھی ان کو بلایا، نہ کبھی ان کو پرائز دیا. اور میں بار بار بولتا بھی رہا ہوں، بلکہ ایک دفعہ تو ہم اس کے آفس گئے ہیں. ہم جب انگلینڈ جا رہے تھے تو اس کے آفس جا کے 1 گھنٹہ ہمیں انہوں نے بٹھایا، جو ڈائریکٹر سپورٹس ہے، ڈائریکٹر جنرل سپورٹس ہے پاکستان سپورٹ بورڈ کے. اور اس کے بعد پھر ہم چلے گئے، نہ ہمیں اندر بلایا، بلکہ یہاں تک کہ کراچی آتے تو وہاں پر ہاسٹل میں بھی ہمیں جگہ نہیں ملتی. ہم لاسٹ ٹائم بھی جب آئے تو 2 گھنٹے ہم گرمی میں بیٹھے رہے، پھر وہاں سے جا کے ہمیں خود ہی جا کے ہوٹل روم بک کروانا پڑا. تو پاکستان سپورٹس بورڈ، مطلب میں کئی مرتبہ بول چکا ہوں کہ آپ کے پاس ایک ایسے ٹیلنٹ ہے جس سے آپ دنیا میں اچھی کامیابی، آپ پاکستان کا نام روشن کر سکتے ہیں. لیکن میں شکریہ ادا کروں گا کہ بارٹ فاؤنڈیشن بلقیس اینڈ عبدالرزاق صاحب نے ان بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھا اور ان کو ان کا ٹیلنٹ دکھا اور ان کو آگے آنے کے لیے سپورٹ دیا. میں بہت شکر گزار ہوں ان کا، بارٹ فاؤنڈیشن کا. عارف صاحب، آپ نے جو بات کی ہے اس سے یقیناً ہمارے جو ادارے ہیں اور خاص طور سے اسپورٹ بورڈ ہے، اگر انہوں نے آپ کی یہ بات سنی ہوگی، یقیناً آپ نے خود بھی کہا کہ آپ وہاں گئے ہیں اور کئی بار ذکر بھی کیا، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ بچے جو ہیں آپ کے ہمارے لیے باعث فخر ہیں پوری قوم کے لیے، اور ان کی محنت جو ہے وہ کبھی رائیگاں نہیں جائے گی، کیونکہ وہ ان کے جو گولڈ میڈل ہیں وہ ہمیں جو نظر آ رہے ہیں تو اس سے آگے ہی لے کے جائیں گے. یہاں پہ آپ سے بات کروں گی کہ آپ کی کیا سوچ ہے اپنے ان چاروں بچوں کے حوالے سے، کیونکہ تینوں ماشاءاللہ بیٹیاں جو ہیں وہ آگے سے آگے بڑھ رہی ہیں. آپ نے اپنے بیٹے کے بارے میں بتایا، اور کہاں تک آپ انہیں لے کے جانا چاہتے ہیں؟ میں ماہنور، سہرش، مہوش، یہ تینوں ابھی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی جو گیم ہے ان کی ڈیولپ ہو گئی جی. اور میں ابھی جو میری بڑی بیٹی ہے مہوش علی جو کہ 15 سال کی ہے، وہ بھی جا رہی ہے ورلڈ جونیئر کے لیے. اس کا سیلف اسپانسر پہ ہم جا رہے ہیں، بارٹ فاؤنڈیشن ہمیں اسپانسر کر رہی ہے. تو میں چاہ رہا ہوں کہ یہ ملک کا نام روشن کرے اور ورلڈ جونیئر کپ لے کے آئیں. تو مجھے اللہ سے امید ہے کہ چونکہ اس کا پہلا ٹورنامنٹ ہوگا یو ایس میں، کیونکہ ابھی ہاسٹن اسکواش اس کو آرگنائز کر رہی ہے، تو اللہ سے امید میں کرتا ہوں کہ اس کی پرفارمنس بہتر رہے گی، کیونکہ پہلا ٹورنامنٹ ہے. لیکن اس کے بعد مزید اس کے پاس 3 سال ہے، آگے یہ اپنے ٹرائی کرتی رہے گی. اور میں اس کے بعد پھر جو 2 بچے ہیں جو کہ 13 اور 11 سال کے، مانور اور سٹیرش، تو میں اللہ سے پر امید ہوں کہ یہ بھی ملک کا نام روشن کریں گے، رول جونیئر کا کپ پاکستان کے لیے لے کے آئیں. جی بالکل. مہنور، آپ سے جاننا چاہوں گی، چھوٹا سا سوال ہے کہ آپ کی امی ابو کی یقیناً آپ کو اتنی زیادہ سپورٹ ہے، تو اس سپورٹ کو لیتے ہوئے آپ کیا کہیں گی کہ اور کیا کیا آپ نے اچیومنٹس کرنی ہیں اور کتنا ملک کا نام روشن کرنا ہے؟ انشاءاللہ میں چاہتی ہوں کہ میں ہسٹری کریٹ کروں پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان میں مینز میں بوائز میں بہت ٹائٹلز لے چکے ہیں، جیسے کہ جانسن خان، جہانگیر خان بہت بڑے ٹائٹل لے چکے ہیں. تو ابھی میں چاہتی ہوں کہ ہم لڑکیاں، ہم تینوں بہنیں انشاءاللہ ٹاپ 10 میں آئے، ٹاپ 1 ورلڈ چیمپئن بنے، تاکہ ہم لوگوں کو پروف کر سکیں کہ ہم پاکستان بھی لڑکیوں میں بھی اسکواش ہے اور بہت اچھی ہے. بہت اور شکریہ. میں بہت تھینک فل اپنے امی ابو کا جو مجھے اتنا سپورٹ کرتے ہیں، میرے لیے دعائیں کرتے ہیں.
थैंक यू सो मच महानूर। और मोहम्मद आरिफ साहब, आप हमारे साथ थे और महानूर का जो जोश और जज्बा है और लगन है अपने काम के हवाले से, अपने स्पोर्ट्स के हवाले से, हमारी दुआ है कि आप इसी तरह कामयाब हों। यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर वापस आएंगे। आप हमारे साथ रहिए।